अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं अर्शिया शेख। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। कोलकाता के बुद्धानगर पुलिस स्टेशन में मशहूर अदाकार मिथुन चक्रवर्ती के खिलाफ एक एफआईआर दर्ज कराई गई है। दरअसल कोलकाता में मुनाकिद बीजेपी की एक मीटिंग के दौरान मिथुन ने फिल्मी अंदाज में एक इश्तियाल अंगेज तबसरा किया था। हालांकि इस वक्त मीटिंग में मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह भी मौजूद थे। मिथुन के इश्तियाल अंगेज बयान के खिलाफ कौशिक शाह नाम के एक शख्स ने एफआईआर दर्ज करवाई है। मिथुन पर इल्जाम है कि उन्होंने फिल्मी अंदाज में एक डायलॉग का हवाला देते हुए अमन व शांति को मुतासर करने वाला तबसरा किया है। दरअसल जब मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह मगरबी बंगाल के दौरे पर थे, उस वक्त मिथुन को दादा साहब फाल्के अवार्ड से नवाजा गया था। इस मौके पर अमित शाह के साथ साथ कई बीजेपी के लीडरान मौजूद रहे। मीटिंग में मिथुन ने अपने फिल्मी डायलॉग का हवाला देते हुए कहा था कि तुम हमारे दाल का एक फल तोड़ दोगे, इसी के बयान में तो हम 4 तोड़ डालेंगे। उन्होंने इस बयान पर उनके खिलाफ एक एफआईआर दर्ज करवा दी है। कोलकाता के एक सीनियर पुलिस ऑफिसर का कहना है कि शिकायत की बुनियाद पर एफआईआर दर्ज कर ली गई है, लेकिन अब तक मिथुन चक्रवर्ती से पूछताछ के लिए नोटिस नहीं भेजा गया है। दूसरी जानिब मिथुन ने भी अपने तनाज़े तबसरे पर कोई बयान जारी नहीं किया। हालांकि सियासी हलकों में इसके तनाज़े बयान के बाद काफी हंगामा मचा हुआ है। आलमी रहनुमाओं ने अमेरिकी सदारती इंतखाबात में तारीखी जीत पर डोनाल्ड ट्रंप को मुबारकबाद दी है। हिंदुस्तानी वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने उनकी जीत पर मुबारकबाद देते हुए कहा है कि मेरे दोस्त डोनाल्ड ट्रंप, आपको तारीखी इंतखाबी जीत पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद हो। जैसा कि आप अपनी पिछली मियाद की कामयाबियों को आगे बढ़ा रहे हैं, मैं हिंदुस्तान अमेरिका जामी आलमी और स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को मजीद मजबूत बनाने के लिए अपने ताउन की जदीद का मुंतजिर रहूंगा। आइए हम सब मिलकर अपने लोगों की बेहतरी के लिए आलमी अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली को फरोग देने के लिए काम करें। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म कियर स्टारमर, इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू, ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर-ए-आज़म एंथोनी अल्बानीज़ और हंगरी के वज़ीर-ए-आज़म विक्टर ऑर्बन ने डोनाल्ड ट्रंप की जीत पर उनकी तारीफ की और मुबारकबाद पेश की है। कियर स्टारमर ने डोनाल्ड ट्रंप को उनकी तारीखी इंतखाबी फतह पर मुबारकबाद दी और लिखा है कि मैंने आने वाले वर्षों में आपके साथ काम करने का मुंतज़िर हूँ। उन्होंने कहा, हम अपने करीबी इत्तेहादियों की हैसियत से आज़ादी, जमहूरियत और कारोबार की मुश्तरका इख्तियार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा, व्हाइट हाउस में आपकी तारीखी वापसी अमेरिका के लिए एक नई शुरुआत और इसराइल और अमेरिका के दरमियान अजीम इत्तेहाद के लिए एक मजबूत अज़म फराहम करती है। ऑर्बन ने कहा, अमेरिकी सियासी तारीख में सबसे बड़ी वापसी। अल्बानीज ने एक बयान में कहा है कि सदर ट्रंप को उनकी इंतखाबी कामयाबी पर मुबारकबाद देता हूँ। अमेरिकी सदर का इंतखाब दुनिया, हमारे खित्ते और ऑस्ट्रेलिया के लिए हमेशा एक लम्हा होता है। हमारी हुकूमत नई ट्रंप इंतजामिया के साथ मिलकर काम करेगी ताकि हमारी मजबूत इक़्तिसादी शिराकत दारी के फवायद को महसूस किया जा सके। उन्होंने कहा है कि अमेरिका ने तवील अरसे से हिंद बहरुल काहिल के इस्तेहकाम और सलामती में कायदाना किरदार अदा किया है। ऑस्ट्रेलिया इस खित्ते में हमारे दोनों ममालिक के दरमियान ताउन को मजबूत करने की कोशिश करेगा। ऑस्ट्रेलिया अमेरिका पुरान इत्तेहादी है और सच्चे दोस्त भी है। हमारे ममालिक मुश्तरका कुर्बानी, मुश्तरका इख्तिदार से वाबस्तगी और सबसे बढ़कर हमारे लोगों के दरमियान पायदार एहतराम और प्यार की तारीख की पाबंद है। मैं सदर ट्रंप के साथ बात करने और दोनों ममालिक के बेहतरीन मफाद में उनके साथ काम करने का मुंतजिर हूँ। दिल्ली हाई कोर्ट ने यमुना के घाटों पर छठ पूजा की इजाजत देने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। दरख्वास्त गुजार ने अदालत से यमुना में छठ पूजा की इजाजत मांगी थी, ताहम दिल्ली हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मनमोहन और जस्टिस तुषार राव गिडेला की बेंच ने कहा है कि यमुना की मौजूदा हालत ऐसी नहीं है कि वहां पूजा के लिए लोग दाखिल हो। अदालत ने वाज़ेह किया है कि यमुना की सफाई एक दिन में मुमकिन नहीं और मौजूदा आलूगी के सबब लोगों को इसमें दाखिल होने की इजाजत नहीं दी जा सकती। दिल्ली हुकूमत ने अदालत में मौक़िफ़ इख्तियार किया। उन्होंने पूरी दिल्ली में छठ पूजा के लिए 1000 से ज्यादा मकामात पर इंतजाम किए हैं, जिनमें यमुना के मरकजी धारे के करीब भी कुछ जगह शामिल है। हुकूमत ने कहा है कि यमुना में आलूगी खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है, जिससे लोगों को सेहत को शदीद खतरा लाहक हो सकता है। अदालत ने दरख्वास्त गुजार को मशवरा दिया है कि अगर वो वाकई यमुना की सफाई चाहते हैं तो इस पर अलग दरख्वास्त दायर करे, जिस पर अदालत गौर कर सकती है। मजीद बड़ा दरख्वास्त गुजार ने अपने मौक़िफ़ में कहा है कि छठ पूजा की रस्म दरिया के बहते पानी में अदा की जाती है और इसके लिए टब या स्विमिंग पूल मुनासिब नहीं है।
انہوں نے تجویز دی ہے کہ ہتھنی کنڈ بیراج سے پانی جاری کیا جائے تاکہ دریا میں صاف پانی پہنچ سکے اور چھٹ پوجا صحیح طور پر ادا کی جا سکے۔ درخواست گزار نے مزید بتایا کہ کورونا کے دوران 2019 تا 20 میں بھی گھاٹوں پر چھٹ پوجا پر پابندی عائد کی گئی تھی اور اب دوبارہ آلودگی کی وجہ سے اس پر پابندی لگائی گئی ہے۔ دہلی ہائی کورٹ نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ یمنا میں آلودگی کا مسئلہ حقیقی ہے اور اس پر کوئی اختلاف نہیں ہے۔ عدالت نے کہا ہے کہ اگر کوئی یمنا میں گیا تو اس کی صحت پر منفی اثرات پڑ سکتے ہیں، اسی لیے موجودہ صورتحال میں اجازت دینا ممکن نہیں ہے۔ دہلی کے وزیر ماحولیات گوپال رائے نے کہا ہے کہ دہلی کی 1901 رجسٹر صنعتی اکائیوں کو پی این جی میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ شہر میں صنعتی آلودگی سے متعلق جائزہ میٹنگ کے بعد گوپال رائے نے کہا ہے کہ دہلی میں صنعت اکائیوں کے باقاعدہ معائنے کے لیے دہلی آلودگی کنٹرول کمیٹی اور DSIIDC کی 58 ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہے۔ صنعتی فضلے کو ٹھکانے لگانے کے لیے 191 پیٹرولنگ ٹیمیں تعینات کی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی دہلی کے 1901 رجسٹر صنعتی یونٹ کو پی این جی میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ دہلی کے وزیر گوپال رائے نے کہا ہے کہ سردیوں کے موسم میں آلودگی کے مسئلے سے نمٹنے کے لیے حکومت کی جانب سے 25 ستمبر کو ونٹر ایکشن پلان کا اعلان کیا گیا تھا۔ دہلی میں فضائی آلودگی کو مزید بہتر بنانے کے لیے سرما ایکشن پلان کی اور تحت صنعتی آلودگی اور اس کے فضلے کے انتظام کی نگرانی کا کام شروع کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ DPCC اور DSIIDC کی 58 ٹیمیں تعینات بھی کی گئی تھی۔ گوپال رائے نے مزید بتایا کہ دہلی 1901 رجسٹر صنعتی اکائیوں کو PNG میں تبدیل کر دیا گیا ہے اور صنعتوں کے لیے صرف منظور شدہ ایندھن پر کام کرنا لازمی ہے۔ اگر کوئی صنعتی یونٹ ماحولیاتی قوانین کی خلاف ورزی کرتا پایا گیا تو متعلقہ محکمے کی جانب سے اس کے خلاف مناسب اور سخت ترین کارروائی کی جائے گی۔ جموں کشمیر کے سابق وزیر اعلیٰ اور PDP کے صدر محبوبہ مفتی نے نیشنل کانفرنس کی طرف سے دفعہ 370 پر پیش کی گئی قرارداد کو مایوس کن قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ نیشنل کانفرنس کی قرارداد میں اگرچہ خصوصی درجے کی منسوخی پر خدشات کا اظہار کیا گیا، لیکن اس میں فیصلے کو غیر آئینی قرار دینے کے بجائے مذاکرات کی بات کی گئی ہے۔ محبوبہ مفتی نے سری نگر میں ایک پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ PDP دفعہ 370 اور 35A کی بحالی کے لیے نیشنل کانفرنس کی قرارداد میں ترامیم لانے پر غور کر رہی تاکہ واضح طور پر خصوصی اختیارات کی بحالی کی بات شامل کی جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ نیشنل کانفرنس کی قرارداد کمزور ہے اور PDP ایک ایسی قرارداد پیش کرے گی جس میں ان آرٹیکلز کی بحالی کا واضح ذکر ہو۔ محبوبہ مفتی نے کہا کہ PDP نے جموں کشمیر کے عوام سے وعدہ کیا ہے کہ وہ خصوصی اختیارات کی بحالی کے لیے کام کرے گی۔ PDP لیڈر وحید الرحمان پر کی پردہ پش اور قرارداد کے حوالے سے محبوبہ مفتی نے کہا ہے کہ نیشنل کانفرنس سے زیادہ مضبوط تھی کیونکہ PDP نے غیر آئینی فیصلے کی مذمت کی تھی، جبکہ نیشنل کانفرنس کی قرارداد میں مذمت شامل نہیں ہے۔ محبوبہ مفتی نے کہا ہے کہ اس کے باوجود PDP کے ممبران نے نیشنل کانفرنس کی قرارداد کی حمایت کی ہے کیونکہ PDP اصولی طور پر جموں کشمیر کے خصوصی اختیارات کے لیے جدوجہد کرتی رہے گی۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے وقف سے متعلق جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی کے رویے پر شدید اعتراض کرتے ہوئے کمیٹی پر دستوری و پارلیمانی ضابطوں کی خلاف ورزی کا الزام عائد کیا۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ترجمان ڈاکٹر سید قاسم رسول الیاس نے کہا ہے کہ JPC کو وقف ترمیمی بل 2024 پر صرف متعلقہ افراد اور اداروں سے رائے لینی چاہیے تھی۔ انہوں نے کہا ہے کہ کمیٹی نے نہ صرف مختلف مرکزی وزارتوں اور محکموں بلکہ غیر متعلقہ تنظیموں جیسے محکمہ آثار قدیمہ، باس کونسل اور RSS کی ذیلی تنظیموں سے بھی رائے طلب کی ہے۔ ڈاکٹر الیاس نے اس امر پر شدید اعتراضات کیا ہے کہ ایسے اداروں اور تنظیموں کو مدعو کیا گیا ہے جن کی سماج میں کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، جس سے بل کی حمایت میں غیر متعلقہ لوگوں کی رائے حاصل کرنے کی کوشش واضح ہوتی ہے۔ اس سے قبل JPC میں شامل حزب اختلاف کے اراکین نے لوک سبھا اسپیکر اوم برلا کو خط لکھ کر JPC کے چیئرمین اور پال کے طرز عمل پر اعتراضات اٹھائے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ JPC کی میٹنگ کو اس طرح سے ترتیب دیا گیا ہے کہ حزب اختلاف کے اراکین کو تفصیلی مطالعہ اور رائے دینے کا موقع نہیں مل رہا۔ حزب اختلاف کے 6 اراکین نے ایک بار پھر اسپیکر کو خط لکھ کر چیئرمین کے رویے کی شکایت کی ہے، جس کے بعد JPC میں اتفاق رائے کے بجائے پارٹی مفادات کی بنیاد پر فیصلہ کیے جا رہے۔ ڈاکٹر الیاس نے مزید کہا ہے کہ جب یہ بل لوک سبھا میں پیش کیا گیا تو حزب اختلاف کے اراکین نے اس پر اعتراض کیا تھا اور مسلم پرسنل لا بورڈ اور دیگر مسلم تنظیموں نے اس کی کھل کر مخالفت کی تھی۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ بل کی تیاری میں مستند مسلم اور تنظیموں کے اعتراض کو سنجیدگی سے لیا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا ہے کہ رپورٹ پیش کرنی چاہیے۔ انہوں نے اس امید کا اظہار کیا ہے کہ JPC کے اراکین جمہوری اقدار اور دستوری تقاضوں کو مد نظر رکھ کر فیصلہ کرے گی۔
झारखंड की असेंबली सीट पर 2019 के इंतखाबात में हेमंत के खिलाफ बीजेपी के उम्मीदवार रहे सेमवन मालतो ने अपने हामियों के साथ झारखंड मुक्ति मोर्चा में शमूलियत अख्तियार कर ली है। ये फैसला उन्होंने पार्टी से इस्तीफा देने के बाद किया। मालतो ने रांची में वजीर आला हेमंत सोरेन से मुलाकात की, जिसके बाद उन्हें जेएमएम की रुकनियत दे दी गई और उन्होंने गुज़िश्ता इंतखाबात में बृहट के अलावा दुमका सीट से भी इंतखाबात लड़ा था। दुमका सीट पर उनसे हारने वाली बीजेपी के उम्मीदवार लुइस मुरांडी ने भी हाल ही में जेएमएम में शमूलियत इख्तियार कर ली थी। बीजेपी से अपने इस्तीफा में बताया है कि वो आदिवासी पहाड़िया कम्युनिटी से ताल्लुक रखते हैं, जिसे बीजेपी ने नजरअंदाज कर दिया था। इस कम्युनिटी को बीजेपी की रिवायती वोटर समझा जाता था, लेकिन पार्टी ने उन्हें नुमाइंदगी नहीं दी, जिसकी वजह से कम्युनिटी में नाराजगी पैदा हो गई है। सोरेन ने सोशल मीडिया पर एक पैगाम में कहा, संथाल प्रगना के बृहट से बीजेपी रहनुमा सेमवन ने अपने हामियों के साथ आज झारखंड मुक्ति मोर्चा खानदान में शमूलियत इख्तियार की है। आप सबका झारखंड मुक्ति मोर्चा में खुश आमदीद है। ख्याल रहे कि 2019 में बृहट सीट के इंतखाबात में हेमंत ने सेमवन मालतो को 25,000 से ज्यादा वोटों से हराया था। हेमंत ने 73,725 वोट हासिल किए थे, जबकि मालतो को महज 47,985 वोट हासिल हुए। कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी ने वायनाड के चरोकोड में एक अवामी जलसे से खिताब किया, जिसमें उन्होंने मरकजी हुकूमत की पॉलिसी और बीजेपी की तकसीम की सियासत पर तनकीद की। उन्होंने अपने खिताब का आगाज वायनाड के लोगों का शुक्रिया अदा करते हुए किया, वो उन्हें बेपनाह मोहब्बत और एहतराम दे रहे। प्रियंका ने कहा है कि वायनाड की तहजीब और सकाफत हिंदुस्तान की अख्तार का नमूना है, जहां तमाम मज़ाहब के लोग यकजहती के साथ रहते हैं। प्रियंका ने कहा है कि बीजेपी और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में गुज़िश्ता 10 बरसों में मुल्क में तकसीम और नफरत का बयानिया बढ़ रहा है, जिसका मकसद अवाम को उलझाकर असल मसाइल से तवज्जो हटाना है। बीजेपी ने अवामी मसाइल जैसे कि महंगाई, बेरोजगारी और इक्तिसादी मुश्किलात को पसे पश्त डाल दिया है, जिससे आम लोग मुश्किलात का शिकार है। उन्होंने खवातीन के हुकूक के हवाले से बात करते हुए कहा है कि खवातीन हमेशा समाज को जोड़कर रखने का किरदार अदा करती है और उनके लिए मसाइल मजीद बड़े हैं। प्रियंका ने किसानों के मसाइल पर भी बात की और कहा है कि किसानों को उनके फसलों का मुनासिब मुआवजा नहीं मिलता है और इसके अलावा मसाले दीगर इलाकों से मुनफरिद है, लेकिन हुकूमत की गलत पॉलिसी ने ज़राअत को मुतासिर कर दिया है। मुस्तकबिल के लिए खेलों की तरक्की पर भी बात की गई और कहा है कि ये यहाँ के नौजवान खुसूसन फुटबॉल में बेहतरीन सलाहियत रखते हैं और उनके लिए स्पोर्ट्स की सहूलियात फराहम की जानी चाहिए। और इसके अलावा भी उन्होंने वायनाड के लोगों को यकीन दिलाया है कि वो हर मुमकिन कोशिश करेंगे कि अवाम को इंसाफ और हुकूक हासिल हो जाए। एनसीआर के ग्रीन शहर ग्रेटर नोएडा में फिजाई आलूगी को काबू में रखने के लिए बड़े पैमाने पर इक़दाम किए गए हैं। ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी ने सफाई को यकीनी बनाने के लिए पूरे शहर को 18 इलाकों में तकसीम करते हुए वहां सुपरवाइजर और सेंट्री इंस्पेक्टर तैनात कर दिए हैं, जो कचरा उठाने के साथ साथ सफाई का इंतजाम देखेगी। इस अफसरान को इलाके में कचरा जलाने पर भी सख्त नजर रखने का हुक्म दिया गया है। फिजाई आलूगी की रोकथाम के लिए एनसीआर में सख्त क़वानीन नाफिज किए गए हैं। इस हवाले से ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी के CEO NG रवि कुमार ने शहर में तमाम जरूरी इक़दाम करने की हिदायत दी। अथॉरिटी के मुख्तलिफ शोबे जैसे प्रोजेक्ट, सेहत, बागबानी के शोबे इस काम में मशगूल रहेंगे। अथॉरिटी के अफसर अभिषेक पाठक के मुताबिक शहर के मुख्तलिफ तामीराती मुकामात पर 132 एंटी स्मोक गन्स तकसीम किए गए हैं। इसके अलावा सड़कों पर 66 वाटर टैंकर्स के जरिए पानी का छिड़काव किया जाएगा ताकि गर्द और गुब्बार को रोका जा सके। उन टैंकर्स में सिटी पब्लिक वर्कर्स डिपार्टमेंट ने पानी को रिसाइकिल करने के इस्तेमाल पर जोर दिया। इसके साथ साथ शहर की सफाई के लिए 4 मैकेनिकल सुपरवाइजर का इंतजाम किया गया है। दरख्तों के गर्द साफ करने के लिए मजीद 10 वाटर टैंकर्स का इस्तेमाल किया जाएगा। माहौलियाती आलूगी फैलाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उत्तर प्रदेश की 9 असेंबली नशिस्तों पर जारी ज़मीनी इंतखाबात में जहां बहुजन समाज पार्टी अपने खोए हुए वोट बैंक को बढ़ाने के लिए सरगर्म है, वहीं आजाद समाज पार्टी के सरबराह चंद्रशेखर उनकी कमजोरी से फायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। नगीना सीट पर फतेह के बाद चंद्रशेखर दलित तबके में मकबूलियत हासिल करने के लिए मजीद इक़दाम कर रहे हैं। सियासी माहिरीन का कहना है कि माजी में दलित सियासत की नुमाइंदगी में मायावती नुमाया किरदार अदा करती है, मगर गुज़िश्ता इंतखाबात में मुसलसिल शिकस्तों के बाद भी उनका सियासी असर कमजोर हुआ है। चंद्रशेखर अब इस खला को पूरी करने के लिए आगे आ चुके हैं। वो न सिर्फ अपनी सियासी बुनियाद मजबूत बना रहे हैं, बल्कि दलितों के हुकूक के लिए आवाज बुलंद कर रहे। लोकसभा इंतखाबात 2014 से अब तक बीएसपी को कामयाबी नहीं मिली है। पार्टी की अवामी हिमायत में भी कमी आ गई है। 2019 में बीएसपी का वोट शेयर तकरीबन 19.43% था, जो अब कम होकर 9.35% रह गया है। रावत का कहना है कि नगीना की जीत के बाद दलित बरादरी में चंद्रशेखर की पार्टी के लिए एक नई बेदारी देखी जा सकती है, जिसका फायदा
باقاعدہ چند شکر اٹھا رہے۔ ہریانہ کے اسمبلی انتخابات میں ناکامی کے باوجود انہوں نے اپنی موجودگی درج کر دی ہے۔ ان لوگوں کو ہریانہ میں بھی شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ دلتوں کی حقیقی خیرخواہ مایاوتی ہی ہے۔ وہیں آزاد سماجوادی پارٹی کے صدر سنیل سیتوڑ کا کہنا ہے کہ ہم 8 نشستوں پر الیکشن لڑ رہے، ہماری توجہ اپنی نظریات پر ہے اور ہم بڑی جماعتوں کو چیلنج کر رہے۔ روپیہ ابتدائی کاروبار میں 14 پیسے کی کمی کے ساتھ اپنی تاریخ کی نچلی ترین سطح 84.23 فی امریکی ڈالر تک پہنچ گیا ہے۔ اس سے پہلے روپے کی قیمت 84.09 اور 14 پیسے کی کمی کے ساتھ یہ نئی گراوٹ آئی ہے۔ غیر ملکی کرنسی کے تاجرین کا کہنا ہے کہ امریکی انتخابات کی غیر یقینی صورتحال اور عالمی سطح پر امریکی ڈالر کے طاقت کی وجہ سے مارکیٹ میں بے چینی اور اتار چڑھاؤ کا سامنا ہے۔ غیر ملکی سرمایہ کاری کی مسلسل واپسی اور عالمی اقتصادی حالات کے دباؤ کی وجہ سے روپے میں کمی آئی ہے۔ امریکی ڈالر کے مقابلے روپے کی اس گراوٹ کو عالمی کرنسی میں امریکی ڈالر کے مستحکم پوزیشن نے مزید بڑھا دیا، جس کا مظاہرہ ڈالر انڈیکس میں 1.64% بتایا گیا ہے۔ انہوں نے 2569.41 کروڑ روپے کے شیئرز بیچے۔ اس صورتحال میں مارکیٹ میں تذبذب جاری ہے اور تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ امریکی انتخابات کے نتائج کے بعد ہی اس بے چینی میں کمی آ سکتی ہے۔ غیر ملکی سرمایہ کاروں کو واپسی اور روپے کی مزید گراوٹ کو روکنے کے لیے حکومت اور مرکزی بینک کو ضروری اقدامات اٹھانے کی سخت ضرورت ہے۔ ممبئی کے مشہور لیڈر اور سابق ایم ایل اے بابا صدیقی کے قتل کیس میں مطلوب انمول بشنوئی کی ملوث ہونے کی تحقیقات جاری ہے۔ ممبئی کی عدالت نے ڈی ایف ایس ایل کو ہدایت دی ہے کہ وہ شوٹر وکی کمار گپتا اور انمول بشنوئی کے درمیان بات چیت کی آڈیو کلپ کے سافٹ کاپی پولیس کے حوالے کرے۔ ڈی ایف ایس ایل اور ڈی سی بی سی آئی ڈی کے اسسٹنٹ پولیس کمشنر کشور کمار شندے کو پین ڈرائیور میں اور آڈیو کلپ فراہم کر دی گئی ہے، جبکہ اپنی کاپی محفوظ رکھے گی۔ اسپیشل جج بی ڈی شکیلے نے ممبئی کرائم برانچ کی درخواست پر فیصلہ سناتے ہوئے کہا ہے کہ تحقیقاتی ایجنسی کو وکی گپتا اور انمول بشنوئی کے درمیان بات چیت کی سافٹ کاپی فراہم کی جائے۔ یاد رہے کہ 14 اپریل کو موٹر سائیکل پر سوار 2 افراد نے سلمان خان کے گھر کے باہر فائرنگ کی تھی، جن میں سے گپتا اور ساگر پال کو بعد میں گجرات سے گرفتار کیا گیا۔ کرائم برانچ کے مطابق گپتا سگنل ایپ کے ذریعے بشنوئی سے رابطے میں تھا۔ پولیس نے آڈیو کلپ حاصل کر لی ہے جو گپتا نے اپنے بھائی کو بھیجی تھی اور یہ اس کیس میں گواہ ہے۔ کرائم برانچ نے کیس میں ضبط موبائل ڈیٹا کا تجزیہ بھی ڈی ایف ایس ایل سے کروایا ہے۔ کرائم برانچ کا کہنا ہے کہ بابا صدیقی قتل کیس میں انمول بشنوئی کی آواز کے نمونے کا تقابل ضروری ہے اور صدیقی 3 بار کانگریس ایم ایل اے رہ چکے ہیں اور حال ہی میں اجیت پوار کی نیشنلسٹ کانگریس پارٹی میں شامل ہوئے تھے۔ اسی کے ساتھ نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتی ہے۔ اللہ حافظ۔